अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज की हमारी वीडियो बेस्ट लव स्टोरी पर मबनी है जिसके खूबसूरत कपल और कहानी लोगों में मकबूल हुई। लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। नंबर 10, ये रहा दिल। ये रहा दिल हम टीवी पर 2017 को नशर हुआ। इस ड्रामे की कहानी खूबसूरत रोमांस के साथ साथ कुछ कॉमेडी का तड़का का भी इम्तजाज था। कहानी ज़की और हयात के गिर्द घूमती है जिनकी केमिस्ट्री भी खूब पसंद की गई। हयात अपने घर में अकेली रहती है। उसके बाप ने कई साल पहले जब वो छोटी थी तब उसकी माँ को छोड़ दिया था और माँ के इंतकाल के बाद वो अकेली हो जाती है, मगर उसका किरदार एक लापरवाह और शौक सी लड़की का था जो हर हालत में मुस्कुराना जानती थी। उसका एक ही दोस्त था जिसकी शादी भी उसकी वजह से हुई। उन दोनों ने मिलकर हयात को मलेशिया का टिकट गिफ्ट में दिया ताकि कुछ दिन बाहर रहने से वो फ्रेश हो जाए। हयात की मुलाकात ज़की से होती है जो एक बिजनेसमैन का इकलौता बेटा है और पसंद की शादी करना चाहता है, मगर माँ बाप के इनकार के बाद वो नाराज़गी से मलेशिया में कुछ दिन के लिए चला गया। जहां हयात से मुलाकात हुई, हयात बहुत बोलती तो वो खामोश रहता। दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। ज़की उससे बेजार ही रहता मगर वो ज़बरदस्ती सर पर सवार रहती क्योंकि वहाँ उसका कोई नहीं था और वो पहली बार इस तरह बाहर गई थी। वापसी में ज़की ने सुख का सांस लिया कि उससे मुलाकात ना हो सकेगी, मगर पाकिस्तान में भी किस्मत ने उसे मिला दिया। हयात को आकर मालूम हुआ कि उसके दोस्तों ने इसे धोखा दिया और उसका घर बेच दिया। इसी वजह से वो इसे बाहर भेजना चाहते थे। वो घर ज़की के ही वालिद ने ख़रीदा था, इसलिए एक बार फिर वो ज़की को मिली और इस बार कुछ मुख्तलिफ अंदाज में दिखी और गमज़दा। ज़की के वालिद फिर से उसे घर में एक पोर्शन में रहने की इजाज़त दे देते हैं क्योंकि वो घर को रेस्टोरेंट बनाना चाहते थे। ज़की के घर वाले इसकी पसंद का रिश्ता तय कर देते हैं, मगर ऐन शादी के मौके पर ज़की को हयात से मोहब्बत का एहसास होता है। ज़की और हयात की केमिस्ट्री को खूब पसंद किया गया। नंबर 9, अहद वफ़ा। अहद वफ़ा हम टीवी पर 2019 को नशर हुआ। अहद वफ़ा की कहानी अगरचे दोस्तों पर मबनी थी, मगर इस ड्रामे में साद और दुआ की रोमांटिक और केमिस्ट्री बहुत ज़्यादा पसंद की गई। इनकी लव स्टोरी बहुत हिट हुई। साद अपने दोस्तों के साथ हॉस्टल में रहता है और कॉलेज में पढ़ता है। वहीं उसने दुआ को देखा जो अपने ताया के घर छुट्टी मनाने के लिए गई थी, मगर दोस्तों की गलती की वजह से ये चीज़ सबके सामने आ गई थी और उन्हें कॉलेज से निकाल दिया गया। कई साल वो दुआ से दूर रहा, मगर फिर जब वो आर्मी ज्वाइन करता है तब दुआ से मुलाकात होती है। उनके डायलॉग्स और रोमांस दिलों को मेल्ट करने के लिए काफ़ी थे। साथ का फिर दुआ के मुश्किल वक्त में काम आना और दुआ का मुकम्मल साथ देना। वो एक केयर और मोहब्बत करने वाला हीरो था और इस कपल को भी बहुत पसंद किया गया। दुआ और साद बिलाखिर एक हो गए। तब तक दुआ डॉक्टर बन चुकी थी और साद आर्मी में था। नंबर 8, खास। खास हम टीवी पर 2019 को नशर हुआ। खास में सबा और फ़खर का रिलेशनशिप बहुत ज़बरदस्त था जिसे लोगों ने पसंद किया क्योंकि ये रिश्ता दोस्ती का था और एक दूसरे की इज्जत का रिश्ता जो मोहब्बत से भी बढ़कर होता है। फ़ाखिर को मोहब्बत के साथ एक रिस्पेक्ट करने वाला शख्स दिखाया गया जो सबा को न सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है बल्कि उसे इज्जत और मोहब्बत भी देता है। सबा जो पहले टॉक्सिक रिलेशन की वजह से टूटी हुई थी, उसके लिए फ़ाखिर का साथ किसी नेमत से कम ना था जिसने उसे ट्रामा से निकाल कर मोहब्बत दी, इज्जत दी और उसका ख्याल रखा। इस ड्रामे में फ़ाखिर की मौत ने लोगों को काफ़ी सदमा पहुंचाया, मगर इन दोनों का रिलेशन याद रखने वाला था। नंबर 7, दिल लगी। दिल लगी ARY डिजिटल से 2015 को नशर हुआ। दिल लगी में मोहित और अनमोल का खूबसूरत रिलेशन लोगों ने बहुत पसंद किया। दिल लगी में मोहब्बत की कहानी इस बात की एक बेहतरीन मिसाल थी कि जब दो मजबूत अफराद एक दूसरे के सामने आते हैं तो क्या होता है और वो अपनी शादी को किस तरह अंजाम देते हैं। मोहब्बत की कहानी उस वक्त शुरू होती है जब मोहित अनमोल के साथ एक तरफा मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है। अनमोल उसमें दिलचस्पी नहीं लेती, लेकिन उसे अपनी तमाम गलत फहमियों को दूर करके ये देखना पड़ता है कि मोहित ही था जो इसके लिए था। फिर वो उसके साथ मोहब्बत करती है, तब वो मुश्किल में पड़ जाती है क्योंकि ज़िंदगी मज़ीद मुश्किलात लाती है, मगर दोनों एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ते। दिल लगी में महविश हयात और हमायूं सईद की केमिस्ट्री शानदार थी और ये इनकी जोड़ी थी जिसने इस ड्रामे की सतह को बुलंद किया
اور اس محبت کی کہانی کو ناقابل فراموش بنا دیا۔ یہ ایک مکمل ڈرامائی محبت کی کہانی تھی جو توجہ اور مقبولیت کے قابل تھی۔ ان کی مضحکہ خیز گفتگو اور ون لائنرز نے ہمیشہ ناظرین کو محظوظ کیا اور سب کو انمول اور موحد سے پیار ہو گیا۔ نمبر 6، بے شرم۔ صبا قمر اور زاہد احمد کی جوڑی بے شرم کے ناظرین کے لیے باعث فخر ہے۔ یہ ایک انوکھی محبت کی کہانی تھی جس میں دکھایا گیا تھا کہ جب دو مضبوط افراد ایک ساتھ رہنے کا انتخاب کرتے ہیں اور جو کچھ ان کے راستے میں رکاوٹ اٹیچ ہوتی ہے اس سے لڑتے ہیں، وہ شادی کے بعد تمام مشکلات کا مل کر حل نکالتے ہیں۔ حیدر اور مشی کی محبت کی کہانی میں جس اہم نقطے پر روشنی ڈالی گئی وہ بات چیت تھی۔ انہوں نے ہمیشہ اپنے دل و دماغ کی بات کی اور غلط فہمی میں مبتلا ہونے کی فکر نہیں کی۔ پاکستانی ڈراموں کے ناظرین کے لیے اس طرح کے رشتے کا مشاہدہ کرنا نہ صرف ایک اچھی تبدیلی تھی بلکہ ایک تازہ ہوا کا جھونکا بھی تھا، کیونکہ عام طور پر تعلقات غلط بات چیت کی وجہ سے بگڑتے رہتے ہیں، لیکن بے شرم میں مصنف نے ایک بالکل مختلف نقطہ نظر دکھایا کہ کیسے صحت مند رشتے بنتے ہیں۔ نمبر 5، الف۔ الف جیو ٹی وی پر 2019 کو نشر ہوا ایک اور خوبصورت کپل جس نے پاکستانی ناظرین کے دل جیتے۔ یہ ایک ایسا کپل تھا جس نے دکھایا کہ ہر لو سٹوری کا انجام ملنا نہیں ہوتا، بلکہ محبت میں ایک دوسرے کے منتظر رہنا بھی محبت میں ہی شامل ہے۔ مومن اور مومنہ ایک دوسرے سے نہ صرف مختلف تھے بلکہ ایک دوسرے کے لیے بالکل انجان تھے، مگر ماضی میں ان کے والدین کے تعلقات تھے جس کی وجہ سے ان کا گہرا تعلق تھا، اور اتفاقی ملاقات کچھ ناخوشگوار انداز میں ہوئی کہ وہ ایک دوسرے سے نفرت کرنے لگے۔ مومن ایک مشہور پروڈیوسر تھا جبکہ مومنہ اس کے پاس آڈیشن کے لیے گئی اور مومن نے اسے دوپٹہ نہ اتارنے پر ریجیکٹ کر دیا۔ مومنہ نفرت کرنے لگی کیونکہ اس کام کی وجہ سے اس کے بھائی کی جان بچ سکتی تھی، مگر ماضی کے کچھ صفحات کو جوڑنے کی خاطر دونوں پھر سے ملے اور اس بار دونوں کی زندگی یکسر مختلف تھی۔ مومن ایک عاجز پسند میں تبدیل ہو چکا تھا جسے خدا کی تلاش تھی جو پلٹ رہا تھا راہ ہدایت کی طرف۔ دوسری طرف مومنہ ایک سپر سٹار بن چکی تھی، مگر مومن کی بدلتی ہوئی حالت کی وجہ سے وہ اس سے نفرت نہ کر سکی۔ دونوں نے ایک فلم میں ایک ساتھ کام کیا جب مومن کو مومنہ سے محبت کا احساس ہوا۔ نمبر 4، دیار دل۔ دیار دل ہم ٹی وی پر 2017 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے میں فروا اور ولی کی خوبصورت کیمسٹری لوگوں کو پسند آئی۔ دیار دل کی کہانی ایک خاندان کے گرد گھومتی ہے جس میں بختیار بلند اپنے خاندان کو پھر سے جوڑنے کے لیے فروا اور ولی کا نکاح کروا دیتے ہیں۔ ولی جو پہلے دادا کی وجہ سے اس رشتے کو نبھانے کی کوشش کرتا ہے مگر پھر اسے فروا سے واقعی محبت ہو جاتی ہے جس کا اظہار نہیں کر پاتا، مگر ہر مشکل وقت میں اس کا ساتھ دیتا ہے۔ فروا کم عمر اور معصوم لڑکی تھی جس کے دل میں ماں کی باتوں کی وجہ سے ولی کے لیے بدگمانی تھی، جس کا اظہار وہ ولی کے سامنے بھی کرتی، مگر وہ خاموشی سے اس کی نفرت کو برداشت کرتا۔ جب وہ اپنی ماں کی وجہ سے مصیبت کا شکار ہوئی تب ولی اس کی حفاظت کو آگے آیا۔ اس کے بعد سے اسے ولی سے محبت کا احساس ہوا۔ نمبر 3، زندگی گلزار ہے۔ زندگی گلزار ہے ہم ٹی وی پر 2019 کو نشر ہوا۔ زندگی گلزار ہے کی کہانی میں زارون اور کشف کی خوبصورت رومانٹک کہانی کو لوگوں نے بہت پسند کیا۔ زارون اور کشف جیسے الگ الگ دنیا کے باسی تھے، مگر ان کی کیمسٹری ایک دوسرے سے جب میچ کر گئی تو لگا ایک دوسرے کے لیے ہی اتارے گئے ہیں۔ کشف اور زارون کی شادی کے بعد کی زندگی مزید دلچسپ ہو گئی جس میں رومانس کے ساتھ ساتھ مورل بھی موجود تھا۔ نمبر 2، دو بول۔ دو بول گیتی اور بدر کی خوبصورت رومانٹک لو سٹوری ہے جس میں گیتی جس کا تعلق ہائی کلاس سے ہے، بدر جو کہ مڈل کلاس سے تعلق رکھتا ہے، گیتی کے والد کا مینیجر ہے۔ بدر گیتی کی ایک طرفہ محبت کا شکار ہے جبکہ گیتی اس سے بیزار رہتی ہے، لیکن قسمت نے گیتی کے لیے بدر کو لکھا تھا جب اس کے والد کسی غلط فہمی کی بنا پر اس کی شادی بدر سے کر دیتے ہیں تب وہ بدر سے بھی نفرت کرنے لگتی ہے، مگر بدر گیتی کی نفرت خاموشی سے سہتا ہے اور اسے محبت کے ساتھ اس کی کیئر کرتا ہے، اس کا ہر اچھے برے معاملے میں ساتھ بھی دیتا ہے۔ تب گیتی بھی بدر کے لیے محبت محسوس کرتی ہے۔ نمبر 1، خدا اور محبت سیزن 1۔ خدا اور محبت کے سیزن 1 میں حماد اور ایمان کی کیمسٹری کو خوب پسند کیا گیا۔ حماد ایمان کی ایک طرفہ محبت میں گرفتار ہوا اور اس محبت کی خاطر اپنا گھر بار چھوڑ دیا۔ جب ایمان بھی حماد کے لیے
मोहब्बत महसूस करती है। नाजरीन, आपको इनमें से कौन सी लव स्टोरी पसंद है, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।